लाहौर में लेक्चर के दौरान प्रोफेसर की अचानक मौत हो गई। आखिर प्रोफेसर को लेक्चर देते देते क्या हुआ था? प्रेजेंटेशन दे रहे थे, वो गिरा है और उसके बाद एक लंबी सांस उसने लिया। कोई बीमारी पहले से मौजूद नहीं थी। डॉक्टर्स ने ये बताया कि इसके हार्ट फेलियर हो गया है। नाज़रीन, आज मौजूद हूँ मुजफ्फरगढ़ के इलाका शाह जमाल में। आज शाह जमाल में एक निहायत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसके मुताबिक आज आपको बताएंगे उस शख्सियत के हवाले से जो कि एक ममार थे, एक प्रोफेसर थे, एक टीचर थे, एक उस्ताद थे। आज उनकी फ़ैमिली के साथ मिलवाएंगे आपको, उनकी फ़ैमिली से जानेंगे कि वो कैसी शख्सियत थे और उनको ये जो मौत आई है, उनको लेक्चर देने के दौरान वो वफ़ात पा गए हैं। आज मज़ीद जो है ना कि उनसे जानेंगे, उनकी फ़ैमिली से इज़हार तज़ियत करेंगे और जानेंगे उनके एहसासात, उनके जज्बात। सर, ये वाक़या है, सोमवार का दिन था। अपने क्रिसेंट स्कूल में ये अपने इसाज़ा को प्रेजेंटेशन दे रहे थे। इनके इसाज़ा पूरे डिपार्टमेंट के लोग बैठे हुए थे, जिसमें प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल्स, कोऑर्डिनेटर, हायर मैनेजमेंट सारी बैठी हुई थी। उनको ये प्रेजेंटेशन दे रहे थे कि आने वाले वक्त के लिए हमें कौन से इक़दामात करने चाहिए ताकि हम बच्चों की बेहतरी के लिए जो मुनासिब इक़दामात हैं वो कर सकें। काशिफ साहब बताइएगा, यकीनन ये एक बड़ा सानिया है और इसका कोई नेमल बदल भी नहीं है। यकीनन पाकिस्तान और मुजफ्फरगढ़ की आवाम के लिए एक बड़ा नुकसान है। जो ये वाक़या है, जब उनकी मौत वाक़या होती है, एक लेक्चर के दौरान वो वफ़ात पा जाते हैं, तो अचानक उनको क्या हो जाता है? कोई ऐसी बीमारी सामने आई? सर, इस तरह की तो कोई बीमारी पहले से मौजूद नहीं थी, लेकिन ये अल्लाह की रज़ा है। अल्लाह को शायद इस तरह अपने पास बुलाना ही मकसूद था और दुनिया के लिए मैसेज देना था। ज़िंदगी की डोर एक सांस के ऊपर मुश्तमिल है कि मैं जब चाहूँ अपनी अमानत को वापस ले सकता हूँ। बताइएगा, नियाज़ अहमद जो कि बचपन में उनकी कैसी शख्सियत थी, स्कूल में कैसे स्टूडेंट थे वो? जी माशाल्लाह, उनको शुरू से ही पढ़ाई का बहुत शौक़ था। आम बच्चों की तरह वो भी बहुत मेहनत करते थे, खेल कूद के अंदर भी पार्टिसिपेट करते थे। इसके अलावा स्कूल के अंदर जिस तरह के एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं उसके अंदर भी बढ़ चढ़ के ये पार्टिसिपेट किया करते थे। खेलों के अंदर भी पार्टिसिपेट करते थे। हर फ़न मौला थे तकरीबन, लेकिन सबसे ज़्यादा जो उसका पसंदीदा जो पॉइंट ऑफ व्यू था वो पढ़ाई से रिलेटेड था। तो ये कौन सी जॉब करते थे और कब उन्होंने ये जॉब स्टार्ट की? सर, ये क्रिसेंट स्कूल में उर्दू के प्रोफेसर थे और ये तकरीबन कोई 7 साल से क्रिसेंट स्कूल में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। तो ये बताइएगा, कब शाह जमाल से ये माइग्रेट हुए लाहौर और कितना अरसा हो गया उनको? अब तकरीबन उनकी एज जो है ना वो 35 या 36 साल है। आप ख़ुद उसको परस्यू कर सकते हैं कि किस तरह उन्होंने बचपन से इंटरमीडिएट तक का जो सफ़र है वो अपने आबाई गांव के अंदर ही किया है, अपने आबाई शहर के अंदर ही किया और उसके बाद वो हायर एजुकेशन के लिए लाहौर आ गए। पंजाब यूनिवर्सिटी से उन्होंने बीए किया और उसके बाद फिर एमए एजुकेशन किया एजुकेशन यूनिवर्सिटी से और उसके बाद फिर पंजाब यूनिवर्सिटी से एमए उर्दू किया और उसके बाद फिर एमफिल किया मिनहाज यूनिवर्सिटी। शादीशुदा थे, गैर शादीशुदा थे? जी बिल्कुल शादीशुदा थे। तकरीबन कोई 4.5-5 साल हो गए उनकी शादी को। उनका एक बेटा भी है जो इसकी एज तकरीबन 2.5 साल है। तो ये बताइएगा, जब आपने ये सुना कि वो इस दुनिया में नहीं रहे, उस वक्त क्या एहसास थे और उस वक्त क्या आपके माइंड में चल रहा था? आप कहाँ थे? देखिए, मैं एक भाई होने की हैसियत से अपने जज्बात का लेवल नहीं बता सकता कि एक भाई की क्या कैफियत होती है। आप अच्छे तरीके से समझ सकते हैं इसको। उसका उठना बैठना, चलना फिरना, वो सारा मेरी आंखों के सामने है। हो सकता है कि उसने इधर गांव के अंदर कम वक्त गुजारा हो, लेकिन मेरे साथ उसका ज़्यादा अरसा गुजरा है। मैं अपने एहसासात को कंट्रोल नहीं कर पाया उस वक्त, लेकिन हालात का तकाज़ा यही था कि उनकी मिसेज़ उस वक्त मेरे घर में थी। उनको भी दिलासा देना था और फ़ौरन उनको ये नहीं बताना था कि ऐसा वाक़या हो गया है। जब वो इस दुनिया फ़ानी से चले गए, तब कोई उनको टीचर या स्टूडेंट लेके आए या आप खुद गए थे वहाँ? कैसे ये जो उसके इसाज़ा थे, उनके कोलीग्स थे, वही उसको हॉस्पिटल लेकर आए और उन्होंने सारे इक़दामात भी उन्होंने किए। एम्बुलेंस भी फ़ौरन वहाँ पर स्कूल के अंदर बुलवा ली और विदिन
5 to 10 منٹس وہ ہاسپٹل میں اس کو لے گئے تھے. لیکن سچویشن یہ تھی کہ ایک ٹیچر کے بقول کہ جب وہ گرا ہے اور اس کے بعد ہم نے اس کو سیدھا کیا تو ایک لمبی سانس اس نے لی اور اس کے بعد شاید اس کی زندگی کی وہ آخری سانس تھی. کوئی ٹینشن کا شکار ہو, کوئی ڈپریشن کا شکار ہو, کبھی کوئی ایسا آپ نے نوٹس کیا یا کوئی پتہ تھا آپ کو؟ دیکھیں, ٹینشن کا شکار وہی ہوتا ہے جو خود ٹینس رہتا ہے. تو ایسا شخص جو سب کو ہنساتا ہے, مسکراتا ہے اور اپنی پریزنٹیشن کے دوران اس کے فیس ایکسپریشن یہ بتا رہے ہیں کہ وہ کبھی پریشانی کو پریشانی نہیں سمجھتا. بچوں کا کیسا رد عمل تھا اس وقت؟ دیکھیں, یہاں پر اسکول کے بچے تو موجود نہیں تھے, لیکن جو بچے اس سے پڑھ کر گئے ہوئے ہیں ان میں سے موسٹلی الحمدللہ اس کے بقول کے کافی بچے انجینئر بن چکے ہیں, میڈیکل فیلڈ کے اندر ڈاکٹرز بن چکے ہیں, اور جو پڑھ کے جاتے تھے ان کا رابطہ اس کے ساتھ رہتا تھا اور اکثر بیشتر ذکر کرتے تھے کہ میرے ساتھ آج فلاں اسٹوڈنٹ نے میرے ساتھ بات کی ہے, فلاں اسٹوڈنٹ نے بات کی ہے, فلاں اسٹوڈنٹ کے پیرنٹس نے میرے ساتھ یہ رابطہ کیا ہے. ماشاءاللہ اس کا جو پوائنٹ آف ویو تھا اسٹوڈنٹ کے ساتھ, اس کے پیرنٹس کے ساتھ مخلصانہ تھا اور مخلص ہو کر پڑھاتے تھے, اور اسی لیے اس کو اس کا رسپانس ملتا تھا. کوئی ان کے ساتھ آپ کا کوئی ایسا واقعہ, کوئی ان کی کوئی مذاق, کوئی ان کی نصیحت آپ کو یاد ہو جو آپ کے دل کے قریب ہو, آپ کو نہ بھولتی ہو؟ عیدین پہ ہم اکٹھے ہوتے ہیں, ہر عید پہ ہم اکٹھے ہوتے تھے عیدگاہ میں. اس کی یہ ڈیوٹی ہوتی تھی کہ وہ ہمارے لیے پکوڑے دیکھ کے چیک کرتا تھا. چیک کرواتے کرواتے ہمیں جو نا پکوڑوں سے سب کے پیٹ بھرا دیتا تھا. سب ہنستے تھے اس کی اس بات پہ. وہ کہتا کہ ہم نے چیک کرنے آئے, سب سے پکوڑے لے کے آتا تھا. وہ تقریباً 30-35 سٹال تھے جہاں سے وہ پکوڑے اکٹھے کرتا تھا, ہمیں کھلاتا تھا. ایز اے بیسٹ فرینڈ نیاز احمد کی جو موت ہوئی ہے, یہ یقیناً پاکستان بھر میں ایک انوکھا اور منفرد واقعہ ہوا کہ لیکچر دیتے ہوئے, لیکچر کے دوران ایک پروفیسر کا فوت ہو جانا, خالق حقیقی سے جا ملنا, اس حوالے سے کیا؟ لوگ دیکھ رہے تھے, جو دوست اس کا وہ اس کو لائیو کر رہا تھا, ان کے لیے بھی حیران کن تھا. جو وہاں پہ کمرے میں بیٹھے تھے ان کے لیے بھی بہت حیران کن تھا. اور جب ہم نے وہ ویڈیو دیکھی تو ہمارے علاوہ یہ انٹرنیشنل لیول پہ چلا گیا, پوری دنیا میں اس پہ پروگرام ہو رہے ہیں. ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہمارے دوست کے یہ ویڈیو اتنی وائرل ہو جائے گی, لیکن وہ واقعہ اتنی بڑا ہو گیا کہ مجبوراً لوگوں نے وائرل کی یا لوگوں نے اس کو دکھایا دنیا کو. تو یہ ہمارے لیے بھی ایک سبق ہے کہ زندگی کسی بھی وقت کہیں بھی ختم ہو سکتی ہے. اچھا بتائیے گا کہ اب تک ان کی کوئی مین وجہ, کوئی بیماری کوئی سامنے آ سکتی ہے؟ کوئی وہاں پہ جو ہاسپٹل میں لے گئے تھے وہاں پہ کوئی ٹیسٹ ہوئے تھے اس کے, کوئی پتہ چلا ہے کہ کون سی بیماری تھی؟ کیونکہ نا مختلف لوگ جو ہے نا قیاس رائیاں کر رہے ہیں, مختلف چینلز پہ ڈسکشن ہو رہی ہے اس حوالے سے کہ دل کا پرابلم ہوا, کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. تو یہ بتائیے گا, اس چیز سے تھوڑا سا پردہ اٹھائیے گا کہ ان کی کوئی جو ہے نا کہ مین وجہ سامنے آئی ہے کس بیماری؟ دیکھیے, ان کی کوئی خاص مین وجہ نہیں تھی. ڈاکٹرز کے مطابق اس کی جو ڈیتھ ہے وہ تقریباً 15-20 منٹ پہلے ہو چکی تھی, اور یقیناً ہاسپٹل میں جب اس کے اعزا لے کر گئے تو ڈاکٹرز نے یہ بتایا کہ اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے, لیکن مین ایشو یہی بتایا کہ ہارٹ فیلئر ہو گیا. اس کے علاوہ انہوں نے کچھ اور ٹیسٹ وغیرہ کرانے کی نوبت ہی نہیں آئی.